हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं। अब मैं हल की तरफ जाना चाहता हूं, विच इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। देखिए, ये सारी बातें तो हो गई, क्या हो रहा है, क्या चाहते हैं हम, रूल ऑफ लॉ चाहते हैं, और आखिर में हम खुलासा मैं पेश कर दूंगा कि हम तीन बातें क्या चाहते हैं, वेरी सिंपल। मगर एट द सेम टाइम मैं हल की तरफ जाना चाहता हूँ। अच्छा जी, पहला हल ये है, पहला हल सुनते जाइए, पहला हल ये है कि कोई हल नहीं मुमकिन जब तक आप स्टेक होल्डर्स को टेबल पर ना लाएं। स्टेक होल्डर्स, जमानी नहीं, मोहरे नहीं, पपेट्स नहीं, स्टेक होल्डर्स। और इस वक्त दो सबसे बड़े स्टेक होल्डर्स हैं, एक इमरान खान, क्योंकि उसको मैंडेट दिया है अवाम ने, ये फॉर्म 47 वाला मैंडेट बात कर सकते हैं, मगर स्टेक होल्डर्स टेबल पर नहीं हो तो फैसला नहीं होगा। मशरिकी पाकिस्तान टूट गया, वो तो सबसे बुरी मिसाल है। ये पाकिस्तान खुदा ना खास्ता, मैं क्लेम करना चाहता हूँ, ये पाकिस्तान टूट नहीं सकता, तोड़ने नहीं देंगे, जो तोड़ने आएगा उसके हाथ तोड़ेंगे, हम तोड़ेंगे। ये क्या बात हुई कि आप मुड़ मुड़ कर ये कहते हैं जी पाकिस्तान तोड़ना। ये वली खान बेचारे यहाँ हैदराबाद जेल में थे, हैदराबाद जेल में उनके ऊपर गद्दारी का मुकदमा चल रहा था, और उस गद्दारी के जेल के मुकदमे में उन्होंने 40 पेज की एक रिपोर्ट लिखी, अपनी गवाही दी, और उसके अंदर कहा कि जी हम पाकिस्तान के गद्दार नहीं हैं, हम पाकिस्तान के बचाने वालों में से हैं। फैज़ अहमद फैज़ हैदराबाद जेल में गिरफ्तार थे, उनके ऊपर गद्दारी का मुकदमा चल रहा था। ये तो बड़ा खुश है। मौलाना मौदूदी के ऊपर गद्दारी का मुकदमा चला, पता नहीं किसके ऊपर, ये इमरान खान के ऊपर गद्दारी का मुकदमा। एक ही मंतिक रह जाती है कि तुम मुल्क और कौम के गद्दार हो, और कौन सी आइडियोलॉजी जो आपने अपने जहन में बना ली है उस आइडियोलॉजी के गद्दार हो। कभी आपको 9 मई मिल जाता है खेलने के लिए, अब आपको हमीदुर रहमान कमीशन की रिपोर्ट मिल गई है खेलने के लिए। कोई हद है यार। क्या इमरान खान ने कहा है? इमरान खान ने तो ये कहा है कि हमीदुर रहमान कमीशन रिपोर्ट पढ़ लो, आपकी हुकूमत की रिपोर्ट है, वो इमरान खान ने कहा पढ़ लो। क्या उसने गद्दारी की? उसके ऊपर गद्दारी का साइफर में उसके ऊपर गद्दारी का मुकदमा चल रहा है। आप सब वकील हैं, ये बताइए, मिनिस्टर ओहदा हलफ उठाते हैं, क्या उठाते हैं? मिनिस्टर हलफ उठाते हैं कि जी अगर मुझे कोई राज की बात पता चले मैं पब्लिक नहीं करूंगा बगैर प्राइम मिनिस्टर के पूछे हुए, बगैर प्राइम मिनिस्टर के पूछे हुए। प्राइम मिनिस्टर क्या हलफ उठाता है कि जो चीजें मुझे पता चलेंगी वो मैं अवाम को वो बात बताऊंगा जिसमें मैं समझता हूं कि अवाम के फायदा होगा, अवाम के हक में। मैं समझता हूं, कोई सेक्शन ऑफिसर नहीं, कोई फॉरेन मिनिस्ट्री नहीं, कोई सेक्रेटरी नहीं, ये प्राइम मिनिस्टर का फैसला है। और अगर इमरान खान ने फैसला किया कि कोई बात कहनी है तो उसने हलफ उठाया है कि मैं कहूंगा, उस हलफ के ऊपर आपने साइफर केस किया हुआ है उसके ऊपर। तो लिहाजा मैं समझता हूं कि इन सारे हथकंडों के बाद पहली बात मैंने आपसे की कि स्टेक होल्डर, कोई डायलॉग, मुल्क के अंदर बेहतरी नहीं आएगी जब तक बात नहीं करोगे। ये क्या जिद है कि ना दरगुजर कर पाते हो और कहते हो कि माफी मांग लो। अच्छा, इतना ही बड़ा मामला है तो मुल्क को तो तबाह मत करो। अगर मामला सिर्फ माफी का ही है, मेरा मंतिक है, मामला अगर सिर्फ माफी का है तो मईशत तबाह कर दोगे तुम माफी के चक्कर में, तुम मुल्क को तबाह कर दोगे। गरीब तर होता जा रहा है, उसको तबाह कर दोगे क्योंकि माफी नहीं मांगी। ये अपनी अना कहां पहुंच गई है कि सिर्फ माफी। दूसरे ये कि मैं ये कहता हूं कि आदमी बैल्कनी पर जाए, आदमी परिंदों की तरह बर्ड्स आई व्यू ले के हालात क्या है, इतनी जसारत तो करो, इतनी अकल का इस्तेमाल तो करो कि ऊपर से देखो तो सही कि हालात क्या है, पड़ोसी क्या कह रहे हैं, दुनिया क्या कह रही है, कितनी आपकी बदनामी है। और आप घूम घूम कर ये बात कहते हैं कि जी जमहूरियत हाइब्रिड जमहूरियत। हमारा वजीर आजम एक बना काकड़, भाईजान जरा सा एक मिनट थोड़ी सी खामोशी, मैं भी आपके साथ बैठकर गुफ्तगू करूंगा चंद मिनट बाद, है ना। तो वजीर आजम बना, वो दुनिया में जाकर कहता रहा कि जी हम हाइब्रिड हुकूमत, हम जमहूरियत नहीं है। बड़े फख्र से कहता था, यार मेरे मुल्क को बदनामी किए चले गए, हर जगह बैठकर कहता था जी हाइब्रिड हुकूमत है, हम जमहूरियत के काबिल नहीं है। क्या सिकंदर मिर्जा साहब की किताब छपी है अभी, खावर मेहदी साहब ने, उसमें सिकंदर मिर्जा कहता है 58 में जब ये सदर बने, सदर बनते ही पहले दिन दूसरे दिन उन्होंने तकरीर की, उन्होंने कहा जी ये मुल्क जमहूरियत के काबिल नहीं है। क्यों जमहूरियत के काबिल नहीं है? क्योंकि अनपढ़ हैं। पहले हम चलाएंगे, उसके बाद जब ये समझ लेंगे तब जमहूरियत आएगी। अच्छा, अब तक आपने क्या किया? 2,62,00,000 बच्चे बाहर हैं स्कूलों के, आपने पढ़ने भी नहीं देना ताकि जमहूरियत, आपकी मंतिक से जमहूरियत कभी आए ना। तो लिहाजा मैं कहता हूं बर्ड्स आई व्यू, जरा से ऊपर होकर सोचें। तो तीसरे ये कि माजी से सीखें,
اپنے کسی کو تو کہیں کہ ماضی پڑھ لے، اگر آپ نہیں پڑھ پاتے تو کسی کو کہہ دو بھائی کتاب پڑھ کے خلاصہ بتا دو مجھ کو، یہ تو ہو سکتا ہے نا، کتاب پڑھ کر خلاصہ بتا دو، میرے پاس وقت نہیں ہے، میں ملک کے دفاع کے اندر مصروف ہوں، کتاب پڑھ کے خلاصہ بتا دو، وہ بھی تیار نہیں آپ۔ تیسری بات یہ کہ میں آپ سے یہ کہہ رہا ہوں کہ عمران خان کی ایک ڈیفینیشن اپنے متعلق ہے، اور میں بھی یہی سمجھتا ہوں کہ ہم آپٹیمسٹ ہیں، ہم کبھی پیسمسٹ نہیں ہوئے، مگر اس وقت میں قیادت سے یہ اپیل کرتا ہوں، کہاں گئے علی محمد خان صاحب، یہ سب لوگ جو یہاں بیٹھے ہیں، میں قیادت سے اپیل کرتا ہوں کہ اس آپٹیمزم کے بیچ میں ایک پاسبلسٹ بنے، پاسبلٹیز کے اوپر توجہ دیں کہ کہاں سے راستے ملیں گے اور کہاں سے ہوگا، بغیر ریزسٹنس کے نہیں ہوگا، یہ مجھے معلوم ہے، محنت کیے بغیر نہیں ہوگا، اس کے بغیر نہیں ہوگا کہ آپ تیار ہو جائیں رول آف لا کے لیے۔ یہ رول آف لا کی جدوجہد نئی نہیں ہے، سقراط کے زمانے سے، میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے آج تک چل رہی ہے، آپ کا فرض بنتا ہے۔ تو پانچویں یہ کہ پولرائزیشن ختم کرے گا، کون ختم کرے گا؟ عمران خان نے پولرائز نہیں کیا ہے، یہ چور ایک طرف، یہ بدماش ایک طرف، یہ غاصب ایک طرف، یہ ظلم کرنے والے ایک طرف، یہ ظالم ایک طرف، اور ایک طرف قوم ہے۔ پولرائزیشن اس ایلیٹ کیپچر کی وجہ سے ہوا ہے جو کریم کھاتی رہی ہے اور غریب کو کچھ نہیں ملا، اور آئی ایم ایف کے ہتھ کنڈوں میں پھر اب پھنسیں گے ہم۔ تو لہٰذا پولرائزیشن ختم کریں، کون کرے گا؟ آپ ہی کی طرف سے ہوگا۔ تیسرے یہ کہ جذبات کو چھوڑیں، میں قرآن سے گواہی دے چکا ہوں، میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سے گواہی دے چکا ہوں کہ اگر مسئلہ پھنس گیا ہے تو درگزر کر کے آگے نکلو، قوم کا معاملہ ہے یار، قوم کو کیوں ٹانگ رہے ہو تم؟ قوم کا معاملہ ہے، درگزر کرو، صرف معافی کا ہی معاملہ ہے نا، انا کا معاملہ ہے، آگے چلو، معافی کرو، درگزر کرو، جو کرنا ہے کرو، مگر جوڑ کر چلو۔ معیشت بہتر نہیں ہوگی بغیر عوام کے مینڈیٹ کے۔ آپ نے دیکھ لیا کہ آزاد کشمیر میں کیا ہوا، آپ نے دیکھ لیا کہ وہی چوروں کو دوبارہ ٹرائی کرتے جاؤ، پہلی ٹرائی، دوسری ٹرائی اور تیسری ٹرائی، تو معاملات صحیح نہیں ہوں گے۔ اور پھر آخری چیز میری مشورے کی ہے، اور کوئی کاش یہ میری تقریر ان تک پہنچا دے کہ پھر آخر میں پھر زوم ان کرو۔ میں نے کہا تھا اوپر جاؤ، اوپر سے دیکھو، ان چیزوں اسٹیک ہولڈرز کو بلاؤ، ساری چیزیں سیکھو، پھر زوم ان کرو کہ کہاں سے معاملہ ٹھیک ہوگا اور اس کے اوپر عمل کرو۔ تو لہٰذا میں آپ سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ایک کیفیت یہ ہے کہ بیسٹ آلٹرنیٹو ٹو دا نیگوشیٹڈ سیٹلمنٹ کیا ہوگا، اور ورس آلٹرنیٹو ٹو نیگوشیٹڈ سیٹلمنٹس کیا ہو سکتے ہیں۔ ورس آلٹرنیٹو میں ملک کا حال بہت خراب ہے، غربت بہت بڑی ہوئی ہے، کچھ بھی ہو سکتا ہے، آرمی کی ریپوٹیشن کو نقصان پہنچایا ہے کرنٹ قیادت نے، آرمی میری بھی ہے، شہداء کو آپ کو یقین دلاتا ہوں یہ صرف کہنے کی بات نہیں ہے۔ عارف علوی، عمران خان کا سپاہی، جب پریسیڈنسی میں تھا تو میں آپ سے قسم کھا کے کہتا ہوں کہ ہر شہید کے گھر پر میں تو گیا یا فون کیا، ہر شہید کے، لوگ جانتے ہیں، سینکڑوں کو میں نے فون کیا، ان کی بیویوں کے ساتھ، شہداء کی بیوی اگر فون پر بات کرتی تھی تو وہ روتی تھی اور میں روتا تھا، اگر ماں بات کرتی تھی، ماں روتی تھی تو میں روتا تھا۔ تو یہ ٹھیکیداری شہیدوں کی کیسے اچانک ایک ہاتھ میں چلی گئی؟ ہم ہیں جو شہیدوں کی قدر کرتے ہیں، سب کی ہم قدر کریں گے۔ اور آخر کے اندر میں چاہتا ہوں کہ ایک چیز پر آپ متفق ہو جائیں اور میرے ساتھ ساتھ اس گفتگو کے اندر اس کو کلوز کریں۔ میں نے آپ کو مسائل بتائے، میں نے آپ کو ایشوز بتائے، میں نے آپ کو یہ بتایا کہ کس طرح سے ہم انصاف چاہتے ہیں، مگر میں کلوز کرنا چاہتا ہوں کہ قانون کی حکمرانی قائم کرو۔ پہلی ڈیمانڈ، قانون کی حکمرانی قائم کرو، میرے ساتھ کہیں، قانون کی حکمرانی قائم کرو، قانون کی حکمرانی قائم کرو، عمران خان کو رہا کرو۔ یہ دوسری ڈیمانڈ، قانون کی حکمرانی قائم کرو، عمران خان کو رہا کرو۔ اور تیسری بات کیا ہے؟ کیونکہ راستہ کہاں سے ملے گا؟ مینڈیٹ واپس کرو، کوئی چارہ نہیں، کوئی آلٹرنیٹ نہیں، ملک کو بچانا ہے، یہی راستہ ہے۔ یہ کم عقلی کی باتیں ہیں کہ بات نہ کرو، بات کرنے کے لیے نخرے ہیں۔ میں نے تو کئی جگہ پر یہ کہا کہ اگر میرا ذاتی معاملہ ہوتا تو میں کہتا نہیں بات کرنی، نہیں بات کرو، یہ میرا ملک ہے، اس ملک کے لیے تو میں ذلت اختیار کروں، میرے ساتھ جو کچھ بھی ہو، اس کے باوجود میں کہتا ہوں کہ بات چیت کا راستہ ابھی بھی کھلا ہوا ہے، کچھ نہیں بگڑا بہت کچھ ہے، مگر یہ رونے کی ضرورت نہیں ہے۔ میں نے تو یہ کہا تھا کہ چوری چکاری کی راکھ پر ہم نئی عمارت قائم کر دیں گے، تم ظلم اور زیادتی کرو، اس کے باوجود ہم انصاف کا نظام لے کر آئیں گے۔